बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस टाइम जी हम भिंडी के मुकाम पर हैं और यहाँ पर जंगली हयात के तहफ़्फ़ुज़ की बात की जा रही है, उनको बचाने की बात की जा रही है। तो मेरे साथ हैं ब्रदर मोहम्मद नसीर, बाकी इनसे इनका तारफ़ पूछते हैं। जी ब्रदर, आपका नाम और आप क्या करते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैफुल्लाह भाई, मेरा नाम मोहम्मद नसीर है और मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल भिंडी में टीचिंग करवाता हूँ और बायोलॉजी टीचर हूँ। तो नसीर भाई, बहुत सारे लोग, उनकी ख्वाहिश है कि वो मोर का शिकार करके खाएं और हज़ारों लोगों की तो ये ख्वाहिश है कि ये उनके घर की जीनत बने, उनकी घर की खूबसूरती को चार चांद लगाए मोर। तो वो इसको पकड़ने के हवाले से उनके दिल के अंदर कहीं ना कहीं वो तमन्ना मौजूद है। लेकिन आप इस मोर के दिफा के हवाले से आज यहाँ पर बैठे हैं, तो आप क्या पैगाम देंगे? इसका फ़ायदा क्या है और इसके पकड़ने के नुकसानात क्या हैं, और शिकारी भाइयों को क्या पैगाम देंगे, गवर्नमेंट को क्या पैगाम देंगे? ये जितनी भी वाइल्ड लाइफ है और बैसियत मजमूई इस कायनात का जो हुस्न है, चाहे वो पौधे ले लें या वो जानवर ले लें, अल्लाह ताला ने ये सारे इंसानियत की खिदमत के लिए पैदा किए हैं। जिस तरह पहले जिक्र हुआ है कि ये मोर जो है, ये तमाम ज़र कीड़े मकोड़े बिलखसूस सांप जो है वो इसकी पसंदीदा ग़िज़ा है, वो ग़िज़ा के तौर पे इस्तेमाल करता है। आप देखें कि सांप जो है वो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा पाए जाते थे और बिलखसूस जो किसान घास वगैरह काटते थे, उस घास काटने के दौरान उनको वो डस लेते, या बाद सूरतों में ये होता है कि वो घास काटते वक्त उसको अपने घास के साथ ले आते और घर में वो नुकसान पहुँचा देते। और ये बिलखसूस जो सांप की एक किस्म जिसे आप गून कहते हैं या गनाह कहते हैं, वो बहुत ही जहरीली होती है। और उसमें बाज़ ऐसी इकसाम है कि जो यूँ समझें कि वैक्सीन होने के बावजूद भी अभी अगर खुदा न खास्ता थोड़ी बहुत देर इलाज में देर हो जाए तो उससे मौत मोहलिक होती हैं, मौत वाक़ई हो सकती है। तो आप देखें कि मोर एक ऐसा परिंदा है कि जहाँ वो उस इलाके की खूबसूरती का सबब बनता है, उसके साथ साथ वो हमारा महफूज़ भी है, वो हमारा गार्ड है कि वो हमें इन नुकसानदेह कीड़े मकोड़ों से, जानलेवा कीड़े मकोड़ों से निजात दिलाता है, उनको अपनी खुराक के तौर पे इस्तेमाल करके। तो मेरी तमाम लोगों से, तमाम भाइयों से जो शिकार करते हैं, उनसे गुजारिश है कि आप अटमोस्ट ये कोशिश करें कि शिकार से अवॉइड करें। वो पहले मेरे साजिद भाई ने मुझे बताया है कि बिलखसूस हमें उस सूरत में शिकार नहीं करना चाहिए जब किसी भी परिंदे का, किसी भी जानदार का जो ब्रीडिंग सीज़न है उस दौरान, एक तो ये होता है कि अगर खुदा न खास्ता उसके छोटे छोटे बच्चे हैं जिनकी वो खुराक के लिए बाहर घूम फिर रहा है, तो हमने अगर शिकार कर लिया तो उन बच्चों का अब क्या बनेगा। जस्ट लाइक एक इंसान की तरह, हमारी तरह, अगर खुदा न खास्ता किसी फैमिली में कोई सरबाए कुंबा या कफील जो है वो खुदा न खास्ता फोत हो जाता है, तो वो बच्चे बेचारे किस तरह कसम पुरसी से पलते हैं। तो इसी तरह ये चूँकि परिंदे हैं, इनका ना तो कोई मुनासिब मस्कन होता है और ना ही इनकी खुराक का कोई, या दूसरे परिंदे ना ही इनको सपोर्ट करते हैं कि उनके बच्चों को पालने के लिए उनके खुराक का बंदोबस्त कर सकें। तो वो खुदा जो है वो ज़ाहिर है कि भूखे मर जाएंगे। और इस तरह ये बहुत सारी ऐसी इकसाम हैं जो परिंदों की पहले तो मौजूद थी, लेकिन आज वो या तो नापैद हो चुकी हैं या नापैदगी की तरफ बढ़ रही हैं। तो मैं सबसे ये गुजारिश करूँगा कि इस तरह शिकार करके एक तो इस इलाके की खूबसूरती को नुकसान न पहुँचाएँ, और दूसरा ये चूँकि अल्लाह ताला ने एक ऐसा निज़ाम बनाया हुआ है कि हर एक जानदार दूसरे का मरून मिन्नत है, दूसरे की ग़िज़ा है, दूसरे को तरह तरह से वो महफूज रखता है। तो जब किसी भी एक कड़ी को आप दरमियान में निकाल देंगे तो वो दूसरे जानदार ऑटोमेटिकली जो है वो मुतासर होंगे, या तो वो मौत के मुंह में चले जाएंगे और या फिर इतनी तादाद में हो जाएंगे कि दूसरी जो स्पीशीज़ हैं, दूसरे जो जानदार हैं, उनको वो नुकसान पहुँचाएँगे। लिहाजा आप भाइयों से गुजारिश है, शिकार करने वालों से, कि आप इससे अवॉइड करें। और हुकूमत वक्त जो है उनसे मैं अपील करते हैं कि इस पर पाबंदी लगाई जाए, इस वजह से कि ये जितने भी ये जानदार होते हैं, ये किसी भी इलाके की खूबसूरती का बड़ा शाहकार होते हैं। और अगर खुदा न खास्ता ये ख़त्म हो जाएं तो वो ना सिर्फ हमें ये ज़िंदगी के एतबार से जो नुकसानात हैं उनके अजाले के एतबार से हमें नुकसान होगा, और साथ साथ ये भी होगा कि उस इलाके की खूबसूरती मुतासर होगी। अगर हम अपने एरिए को दरख्त लगाकर जंगली हयात का तहफ़्फ़ुज़ करके हम अपने इलाके को आगे ले जाएंगे तो उसमें
ہمیں مالی اعتبار سے فائدے ہو سکتے ہیں کہ سیاحت ہماری جو ہے وہ پنپ سکتی ہے، اور سیاحت ایسا شعبہ ہے کہ اس سے اس علاقے کی جو ہے وہ قسمت بدل سکتی ہے، زر مبادلہ کے طور پر، اس کے علاوہ بزنس کے پوائنٹ آف ویو سے. تو اس لیے میں گزارش کروں گا کہ جنگلی حیات کا ہم سب کا یوں سمجھے فرض ہے کہ اس کا تحفظ ہم کریں اور کسی بھی چیز کو نقصان سے بچائیں. اور ساتھ ساتھ چونکہ شجرکاری کا موسم شروع ہے تو میں ہر ایک بھائی سے گزارش کروں گا کہ اس موسم میں آپ تہیہ کر لیں کہ اس شجرکاری میں ہو سکتا ہے کہ اگر اگلی شجرکاری جو ہے وہ ہمیں نصیب ہو یا نہ ہو اس کا سیزن، تو اس شجرکاری میں کم از کم اپنے حصے کا ایک پودا ضرور لگائیں اور اس کی پرورش کریں. اس لیے کہ پودا وہ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جس نے ایک پودا لگایا اس نے جنت میں گھر بنایا. تو اللہ کرے کہ ہم یہ کام کر کے اپنے لیے آخرت کا جو توشہ ہے اس کو بنا لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ درخت ہمارے اتنے خدمتگار ہیں کہ اب کرونا کی وجہ سے یہ آکسیجن جو ہے آپ دیکھیں کہ اسپتالوں میں بعض صورت میں آکسیجن میسر نہیں ہوتی ہے یا پیشنٹ کا اتنا دباؤ ہوتا ہے، تو ہمیں اس کی افادیت کا بخوبی اندازہ ہو چکا ہے کہ یہ کتنی ہمارے لیے ضروری ہے. اور اس کے بغیر جو ہے وہ زندگی چند ساتوں میں بھی ممکن نہیں ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہ پودے ہمیں ہمہ وقت دن رات جو ہے وہ آکسیجن مہیا کر رہے ہیں، اور ہمارے جسم سے خارج ہونے والی جو کاربن ڈائی آکسائڈ ہے جو ہمارے صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ہے، بلکہ اگر کاربن ڈائی آکسائڈ کا ارتکاز کنسنٹریشن ماحول میں بڑھ جائے تو طرح طرح کے مسائل پیدا ہوتے ہیں. تو اس کو یہ ابزارب کر کے اس کے لیے ساتھ یہ ہماری خوراک کا بندوبست کرتے ہیں، خوراک بناتے ہیں اور ساتھ ساتھ یہ آکسیجن پیدا کرتے ہیں. تو میری سب بھائیوں سے بحیثیت مجموعی ویلی عثمانی کے لیے اور اسٹیٹ آزاد جموں و کشمیر کے لیے، پاکستان کے لیے یہ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ اس شجرکاری میں کم از کم اپنے حصے کا ایک پودا لگا کے ایک تو بلین ٹری منصوبہ جو ہے اس کو آپ پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں. اور دوسرا یہ جو موسم کی آن ایون صورت سچویشن بن گئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس موسم میں اکثر جو ہے وہ برسات کا سماں ہوا کرتا تھا، بارشیں ہوا کرتی تھی، لیکن اب کافی عرصے سے تقریباً 1.5 ماہ سے بارش نہیں ہوئی ہے، جس سے فصلیں بھی متاثر ہونے کا خدشہ ہے. اور بحیثیت مجموعی آگے چونکہ گرمیوں کا سیزن آ رہا ہے تو وہ پانی پینے والا اور مویشیوں کے لیے پانی ندی نالوں میں ہوتا ہے، اس کے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں. لہٰذا یہ درخت نہ صرف ہماری زندگی کی بقا ہے بلکہ یہ زندگی کے لیے جو عوامل ہیں ان کی بقا کے لیے بھی بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں. میری سب بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ اپنے حصے کا اس دفعہ ایک پودا لگا کے اس کی پرورش کریں. پودے لگانا مشکل نہیں ہے، پودے کو بچانا جو ہے وہ خاصا مشکل کام ہے. اس کے لیے آپ جو ہے وہ اہتمام کریں اس کا، اور پودے لگا کے ان کا تحفظ کریں تاکہ ہمارا ملک جو ہے وہ واقعی گرین پاکستان بن جائے، گرین آزاد کشمیر بن جائے، جس سے ہمیں طرح طرح کے فوائد حاصل ہو سکیں گے. تو میں سب سے یہ گزارش کروں گا کہ آپ نہ صرف جنگلی حیات کا تحفظ کریں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ جنگل کو بڑھانے کی بھی کوشش کریں. اور جب جنگل بڑھیں گے، جانداروں کا مسکن بڑھے گا، تو اس میں نئے جاندار جو ہے نئے جانداروں کی سپیشیز جو ہے وہ آ کے آباد ہوں گی. تو میں اس حوالے سے یہ اور ایک سے گزارش کروں گا کہ اپنے علاقے، اپنی جگہیں جو آپ کے پاس ہیں وہاں پودے لگائیں. اور اس کے علاوہ جو ہمارے ارد گرد جنگلات ہیں، پہاڑ ہیں، آگے چونکہ فائر سیزن بھی آ رہا ہے تو ہر بندہ یہ تہیہ کر لے کہ اس سیزن میں ہم نے جنگلات کو بچانا ہے آگ سے. اور جنگلات کی کٹائی سے اتنا نقصان نہیں ہوتا جتنا آگ سے نقصان ہوتا ہے، اس وجہ سے کہ جو نئے پودے ہیں وہ بلکہ وہ تو صفحہ ہستی سے مٹ جاتے ہیں، اور پہلے والے جو پودے اب ہوتے ہیں وہاں وہ بھی خاصی حد تک معدوم ہونے کی طرف چلے جاتے ہیں. تو میری تمام بھائیوں سے گزارش ہے کہ شجرکاری کے حوالے سے، جنگلی حیات کے حوالے، ان کے تحفظ کے حوالے سے ہمیں یہ آگاہی ہونی چاہیے، ہمیں شعور ہونا چاہیے یہ کتنے ہمارے لیے سود مند ہیں، کتنے فائدہ مند ہیں. لہٰذا ان کی بقا کے لیے ہمیں اٹ موسٹ جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے.